जी। आज मैं दौलत के लिए यानी गैप से रोजाना दौलत मिलनी शुरू हो जाए, तकिए के नीचे से दौलत मिलनी शुरू हो जाए, या ऐसे ऐसे मामला हो जिंदगी में कि आप मौजज़ात देखना चाहते हो, करिश्मात देखना चाहते हो कि आपको दौलत मिले, पैसा मिले, रिस्क में बरकत हो जाए, तो आज की वीडियो मुकम्मल देखनी है। पहला जो मैं इस वीडियो में अमल बताऊंगा ये कुछ अर्सा पहले हमारे चैनल पे दिया गया था और इससे लोगों को इस हद तक फायदा मिला, 90% तक लोगों को फायदा मिले। आप वीडियो जाके मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूंगा, तो आप जाके वीडियो के नीचे कमेंट्स भी पढ़ सकते हैं। हमें बहुत मैसेजेस भी मिले हैं कि लोगों को बहुत फायदा मिला। सिर्फ किसी से जिक्र ना करना चाहिए, जिक्र ना कीजिएगा। गैप से दौलत मिले तो तकब्बर में नहीं आना, गलत कामों पे, गैर शरई कामों पे पैसा खर्च नहीं करना, नहीं तो बेबरकती ऐसी आएगी कि फिर हमारे पास में भी कुछ नहीं होता। तो पहला अमल वही दिया जा रहा है दोबारा। कोशिश यही है कि जिनको नहीं मिल सका वो भी करें और खुद करिश्मात देख लें। जो एक शख्स चाहे कि इसके रिस्क में ज्यादती हो, तो इसको चाहिए कि अनार की लकड़ी के कलम से 11 तावीज लिख कर किसी भी नमाज के बाद एक वक्त मुय्यन करके, यानी आपने एक वक्त मुकर्रर कर लेना किसी भी नमाज के बाद, कि आटे में गोलियां बनाकर दरिया में डाले, और अगर दरिया करीब ना हो तो किसी कुएं में डाल दे। अगर कुआं भी ना हो तो इसका तरीका भी बताया गया था। एक प्लास्टिक की बोतल लेनी है, उसमें पानी डालना है, जो उसमें डालते जाने। इंशाअल्लाह ताला ऐसा करने से बहुत जल्द रिस्क की ज्यादती होगी। इन गोलियों को हर रोज सूरज छुपने से पहले पहले डाल दे मुजरब है। अब फर्ज करें दरिया नहीं है या कुआं नहीं है, तो आप नहर, समंदर, झील में भी डाल सकते हैं बोतल के अलावा। और बोतल में जब डाल दिए जाते हैं, फिर जब वक्त मिले आपने वो नहर, दरिया, समुंदर, झील, किसी में भी वो पानी बोतल वाला डालना होता है तावीज़ उसमें। ये वो तावीज़ है जो बड़ा ही करिश्माती है। इंशाल्लाह आप भी करेंगे, आपको भी 100% फायदा मिलेगा। लिख के मैं दे रहा हूँ। आजमाइश शर्त है, एक दुआ करेंगे फिर ही आपको पता चलेगा। लेकिन बाकी सिर्फ बातें होती हैं। मैं अपनी तरफ से जो मर्जी कह दूंगा, लेकिन जब इंसान करता है, उसको फायदा मिलता है, तो फिर ही आपको अंदाजा हो जाता है कि वाकई अमल में कुछ चीज है। कमेंट्स में आप बता सकते हैं, अपने जानने वाले को बताना कि मुझे फायदा मिला, मुझे गैप से दौलत मिलती है। तो फिर वो फायदा मिलना बंद हो जाता है। इसके ऊपर जो है वो, फर्ज करें आप लिख देते हैं मुझे 1 लाख मिले या मुझे 10,000 मिले, तो अल्लाह के फजल से वो अमाउंट बढ़ते बढ़ते रोजाना गैप से आपको जो पैसे तकी के नीचे से मिलते हैं, वो इंशाल्लाह लाखों रुपए, करोड़ों रुपए तक पहुंच जाते हैं। और इंसान जो करिश्मा देख के खुद अपनी आंखों पे यकीन नहीं कर पाता। आजमाइश शर्त एक को जरूर कीजिएगा कि ये एक बड़ा, मैं खास नक्श बता रहा हूँ, इससे बुध के दिन लिखा जाता है, यानी वेनसडे के दिन इसे नकल करना होता है या प्रिंट निकलवाना होता है। उसके बाद ये किया जाता है कि आपने पानी लेना है किसी बर्तन में, उसमें जो है वो इस तावीज़ को डाला जाता है, और ये पानी जो होता है ये परिंदों को छत पे रख के डाल दिया जाता है। कहा जाता है कि जो इंसान ये अमल कर लेता है, जैसे जैसे वो परिंदे पानी पिएंगे, आपको गैप से दौलत भी मिलेगी, आपके इसमें इजाफा भी होगा। और इसमें यह देखा गया है कि जब इंसान ये रोजाना अमल इसी पानी में मजीद पानी डालना होता है, जैसे जैसे ये अमल करता जाता है, उसे ऐसे ऐसे लोग आके पैसा और दौलत दे जाते हैं जिसका उसने इससे पहले कभी सोचा भी नहीं होगा। इंसान अपनी आंखों पे भी यकीन नहीं कर पाता। लेकिन दोबारा गुजारिश है, अमल के बारे में किसी को बताया नहीं जाता, जिक्र नहीं किया जाता, क्योंकि ये सिलसिले फिर बंद हो जाते हैं, फिर वो चीज नहीं रहती। ये मैं एक दौलत पाने का चिल्ला बताने चाह रहा हूँ। जो चाहते हैं कि वो कोई ऐसा इल्म हासिल कर लें जिसको पढ़ने से उनको वैब से दौलत मिल जाया करे, उन्हें किसी के सामने कभी जिंदगी में हाथ ना पिलाना पड़े, अल्लाह उनकी गैब से मदद कर दिया करे, तो ये तो वो बेहतर है इस दुआ को याद करने।
اس کو اگر 40 دن پڑھ لیا جائے اور 40 بار روزانہ پڑھنا ہوتا ہے، اس کے بعد اسے صرف 7 مرتبہ روزانہ پڑھا کریں 40 دن جب پورے ہو جائے، تو وہ جب دعا کرے گا اسے 7 بار پڑھ کے، جتنی دولت مانگے گا، جتنے پیسے مانگے گا، کہا جاتا ہے اللہ اسے غیب سے عطا کر دیتا ہے۔ ماہواری کے دن آ جائیں، فرض کریں بہنیں عمل کرنا چاہ رہی ہیں، 40 دن کے درمیان جب عمل کیا جا رہا ہو، درمیان میں ماہواری آ جائے تو وہ دن نکال دینے ہیں۔ جیسے ہی ماہواری ختم ہو، اس نے پاک ہو جانا ہے اور وہیں سے دوبارہ عمل شروع کر دینا ہے، اور بعد میں وہ جو عمل کے دن چھوڑ دیے تھے ماہواری کی وجہ سے، وہ دن پورے کر لینے ہیں۔ ٹوٹل 40 دن ہی اسے لے کے چلنا ہے۔ جیسے ہی 40 دن پورے ہوں گے، پھر 7 دفعہ روزانہ اسے پڑھ کے دعا کرنی ہے۔ اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے آپ کو جتنی دولت مانگیں گے ملے گی غیب سے۔ آپ ایسے کرشمات دیکھیں گے جو اس سے پہلے آپ نے کبھی دیکھے بھی نہیں ہوں گے۔ آپ خود اپنی عقل پہ دنگ رہ جائیں گے۔ بڑا خاص عمل ہے، کریں گے انشاءاللہ جیسا کہا گیا ویسا ہی اس چلو کو کرنے سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کو کوئی مسئلہ ہے، اس صورت نام سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتی ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت دی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، تو اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے کہ وقت ملتا ہے، ضرور ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیں۔ اگر وقت نہ مل سکے تو ہم اس لیے پہلے ہی معذرت کر لیتے ہیں، اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کرتے نہیں ہے۔ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کے نیک اجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا بعض لوگوں کے بغیر تجویزات، وظائف، عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ تو ہماری کوشش ہے کہ آپ اگر چینل پہ آئیں، عمل کریں نہ کریں، آپ کو فائدہ ضرور ملے، تو اتنا کام ضرور کریں۔ اور جنہوں نے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، ہماری طرف سے بھی ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ جو نقش نظر آ رہا ہے، یہ نیت کر کے کیا جاتا ہے۔ ایک کو یہ نظر بد کو دور کر دیتا ہے، بندش دور کر دیتا ہے، جو رکاوٹیں ہوتی ہیں پیسہ ملنے میں، دولت ملنے میں، وہ دور ہو جاتی ہیں، اور جتنی خواہش کریں وہ پیسہ بھی ملتا ہے۔ بعض لوگ مختلف خواہشات، حاجات کے لیے بھی اسے کرتے ہیں، بعض پیسوں کے لیے بھی اسے کرتے ہیں، عامل بھی اس کو مختلف کاموں کے لیے اس کو کیا جاتا ہے۔ برائے جملہ امراض یعنی بیماریوں کے لیے بھی، اور جمیع حاجات اور تمام بلاؤ مصیبت میں بھی یہ کام کرتا ہے۔ ہم خود اندازہ لگا لیں یہ کس حد تک طاقتور ہوگا۔ اس نقش معظم کو باوضو زعفران و گلاب سے لکھ کر بازو پر باندھے، انشاءاللہ تعالیٰ جملہ امراض اور جمیع حاجات اور تمام بلاؤ مصیبت کے لیے مجرب اور مجرب ہے۔ یعنی یہ اس حد تک طاقتور ہے کہ کئی آپ کی خواہشات بھی پوری ہوتی ہیں تو کئی بلائیں بھی دور ہو جاتی ہیں، اور امراض جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اسے ایک دفعہ ضرور آزمانا۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، انشاءاللہ ان سے فائدہ بھی ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ پہ مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیکیات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔